अस्सलाम वालेकुम। बिजनेस लंच के साथ मैं हूं महानूर सैयद। नाज़रीन, आए दिन मुल्क में एक नया बहरान सामने आता है, जैसा कि अदलिया का बहरान, सियासी बहरान, चीनी का बहरान, गंदम का बहरान, और अब मुल्क को इस वक्त जो बहरान दरपेश है वो सबसे बड़ा ये है कि बिजली का बहरान। और अब जैसे कि मई का महीना आने वाला है और इसके बाद हम देखते हैं कि जनवरी हो, फरवरी हो, मार्च हो, अप्रैल हो, इसमें भी हमने लोड शेडिंग का सामना किया। अब जबकि मई का महीना आने वाला है, फिर जून जुलाई, तो उसमें तो गर्मी जो है क़यामत ढाती है। कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं मेरे पास। पेप्को के मुताबिक मुल्क में बिजली की पैदावार 11,255 मेगावाट और तलब जो है 14,292 मेगावाट जो है इस वक्त है, और शॉर्टफॉल जो है 30,037 मेगावाट तक पहुंच गया है। इस वक्त बहरान की वजह जो है उससे आवाम को बेशुमार मसाइल का सामना है। आप भी उसके मसाइल का सामना कर रहे हैं, मैं भी कर रही हूँ, मेरे साथ जो गेस्ट हैं वो भी कर रहे हैं। अभी उनसे भी मैं आपको तारुफ करवाती हूँ। मुल्क में गैर एलानिया लोड शेडिंग अब तो खैर कह दिया गया है। कराची में 14 घंटे जो है, आज की जो मैं खबर पढ़ रही थी उसमें कहा गया कि 14 घंटे जो है लोड शेडिंग का सामना करना पड़ेगा कराची के शहरियों को। इंडस्ट्री तबाही के दहाने पर 10 घंटे बिजली होगी तो क्या रह जाएगा। इदारे बंद होने के बायस बेरोजगारी है, उसमें इजाफा हो रहा है। लोड शेडिंग के बायस ट्रैफिक के मसाइल भी पैदा होते हैं, आवाम की परेशानी में भी इजाफा होता है। साथ साथ तालिब इल्म जो हैं उनको भी मुश्किलात का सामना होता है। वजूहात भी बताई जा रही हैं। KESC ने कहा है कि बिजली पैदा करने वाले इदारे जो हैं तेल की फरहमी उनको नहीं है, इन इदारों की नाकिस कारकर्दगी है, डैमों की वक्त पर तामीर ना होना और साथ साथ बिजली की जरूरत पूरी ना होना। पहले मैं आपको अपने गेस्ट से मिलवाती हूँ और फिर बताती हूँ कि आप किस तरह शिरकत करेंगे हमारे प्रोग्राम में। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं शेख फजल जलील साहब, फॉर्मर चेयरमैन काटी हैं, इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। शेख साहब, इतना कुछ मैंने बोल दिया, हकीकत से पर मबनी है, करीब तर तो नहीं कहूंगी, हकीकत पे मबनी है। क्या कहेंगे आप कि अब तो खुद KESC ने कह दिया, बिजली देने वाले इदारे ने कह दिया है कि हम 14 घंटे जो है कराची के शहरियों को बिजली की कमी का सामना करना पड़ेगा और लोड शेडिंग रहेगी। जी बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल। और ये क्राइसिस है और ये बिल्डअप होता जाएगा, आप देखें। लेकिन सूरत ये है कि कराची जो है वो एक बहुत बड़ा बिजनेस हब है इस मुल्क का जी, बल्कि सारे पाकिस्तान का रेवेन्यू एक तरफ, कराची का रेवेन्यू जो है वो एक तरफ, सही, वो उसको आउटवे करता है। अगर ये 14 घंटे बिजली यहाँ से विड्रॉ करते हैं या खींचते हैं या खत्म करते हैं तो मैं समझता हूँ कि कराची वुड कम टू अ स्टैंड स्टिल। और फिर डर ये है कि खुदा ना खास्ता कोई एनार्केटिक सिचुएशन ना क्रिएट हो जाएगा। सही हो सकता है लोग सड़कों पे आए। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन रहा इंडस्ट्री का, वेल इंडस्ट्री को अगर ये 10 घंटे बिजली या 14 घंटे नहीं देते तो उसमें हमारी तो एक्सपोर्ट्स जो कराची से बहुत बड़ी एक्सपोर्ट्स है, स्पेशली द टेक्सटाइल, वो बिल्कुल बैठ जाएगी। फिर ये है कि हमारी जो लेबर है उसको रिटेन किस तरह करेंगे लोग। आई डाउट कि ये सिचुएशन सस्टेनेबल है या नहीं। आई थिंक कि KESC को इस पर गौर करना चाहिए। इनके पास इसके मुतबादिल ज़राए मौजूद हैं। होता ये है कि इनके रोजाना क्राइसिस पैदा होते हैं ऑयल कंपनीज के साथ, सही, और कभी गैस कंपनीज के साथ। कभी इन्होंने पैसे दिए हुए होते हैं, कभी नहीं होते। इनको सस्ती गैस जो है, अब सूरत हाल ये है कि कराची में जो कंजम्पशन है तकरीबन 2200 या 2000 मेगावाट की, सही, ये बोर्ड बिजली पे जिंदा है। 600 मेगावाट तकरीबन ये वापदा से लेते हैं और बाकी जो है कुछ पावर IPP से ये लेते हैं, इनकी अपनी जनरेशन है उससे ये लेते हैं। होता है ये सब क्लब करके, और जब ये चूंकि एक कंपनी है, ये पाकिस्तान में आई है, प्रॉफिट नो डाउट इट कम फॉर द प्रॉफिटिंग, तो ये चीज भी साथ याद रखनी चाहिए कि ये पब्लिक यूटिलिटी कंपनी है। अगर आप इसके अंदर कुछ इस तरह की चीजें लाएंगे कि सिर्फ आपने प्रॉफिटिंग यहाँ से करनी है तो फिर मेरा ख्याल है इसका अल्लाह ही हाफिज है। ये इसी पे चल रहा है कि अगर हमें तेल मिलेगा तो हम जनरेशन करेंगे, अगर हमें गैस मिलेगा तो हम जनरेशन करेंगे। अदरवाइज दे आर टैक्टिक्स टू पुट अ प्रेशर ऑन द इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, स्पेशली द कराची। जी बिल्कुल, और लोग तो ये कह रहे हैं, ये तो बड़ी अच्छी बात है भाई, उन्होंने साफ साफ पहले से कह दिया भाई आप तैयार हो जाएं, आवाम इसके लिए तैयार हो जाए, हम 10 से 12 घंटे कमी का सामना होगा। तो अब तो बिजली देने वाला जब हम कह रहे हैं कि इदारा ही कह रहा है, अपनी मजबूरियां तो बता दी ना उन्होंने। जी मजबूरी तो यह है कि एक गैस फील्ड बंद हुई है और उन्होंने उनको 2 महीने पहले बता दिया था। इनके पास ऑल्टरनेट मुतबादिल मौजूद है, दैट इज द फ्यूल ऑयल। ये जो अपनी थर्मल है, ये थर्मल प्लांट से उसके चला सकते हैं। ये करते ही है कि ये सस्ती फ्यूल ढूंढ रहे हैं। अगर आज अवेलेबल नहीं है
تو اس کا جو سارا برڈن ہے وہ یہ پبلک پہ ڈال دیں اور انڈسٹری پہ ڈال دیں اور کراچی کو بالکل ایٹ اے ہالٹ لے آئیں. یہاں پہ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ نکل آئیں اور انڈسٹری پاکستان کی یا کراچی کی بند ہو جائے اور پھر ایک جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایک انارکی پھیل جائے اس ملک جی. یوں تو شیخ صاحب ہر سال یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اس سال جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی، لیکن اب اس کے بعد کیا کیا جائے؟ اب عوام کیا کرے؟ دیکھیے کچھ نہیں ہے اس کا، خاموش ہو کے بیٹھ جائے. ہم نے یہ بہت سارا ٹائم ویسٹ کیا اس میں. آئی ڈونٹ سولی بلیم دس گورنمنٹ. اس سے پہلے بھی 6 سال جو مشرف دور کے یا 7-8 سال جو بھی گزرے اس میں 1 میگا واٹ ہم نے اپنے سسٹم میں انڈکٹ نہیں کی. یہ فیکٹ ہے. اور نہ تو ہم نے ڈیمز بنائے. ایک ڈسپیوٹ ہوا بڑے ڈیم کے اوپر تو بھائی چھوٹے ڈیم بنا لیتے، اس میں بھی کوئی کام نہیں ہوا. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ نہ مشینیں لائی گئیں، نہ لوگوں کو موٹیویٹ کیا گیا کہ یہاں پر آئی پی پیز آئیں، یہاں پہ کمپنیز لگائیں اور لوگوں کو کوئی ریلیف ملتا. یہ جو اطلاع 5-6 سال سے مستقل ایز این انڈسٹریل ایسوسی ایشن ہم بھی ان کو باور کراتے جا رہے ہیں کہ بھائی یہ کرائسس آنے والا ہے، ہمارا کیا بنے گا. دے ہیو بین کمنگ، یہ آتے رہے ہمارے پاس، یہ پرومس کرتے ہیں کہ جی ہم اتنا انویسٹمنٹ یہاں پر لے کر آ رہے ہیں اور انشاءاللہ 1 سال میں 2 سال میں آپ دیکھیں گے ہمارے پاس تو بجلی سرپلس ہوگی. بٹ اٹ نیور ہیپنڈ. یہ کوئی کارخانے نہیں لائے. جو موجودہ کمپنی ہے یہ بھی ہمیں نہیں معلوم کہ گورنمنٹ کے ساتھ ان کا کیا معاہدہ ہے، ان کن کنڈیشنز پہ یہ آئے ہیں. انہوں نے انویسٹمنٹ کرنی تھی، کارخانے یہاں نئے لانے تھے، اس کے لیے جنریشن کے لیے انہوں نے کوئی انویسٹمنٹ نہیں. حتیٰ کہ جو ان کی جو کنڈکٹرز ہیں، جو ان کی لائن لاسز ہیں وہ بہت ہائی ہیں، ان کو تو کم از کم کرٹیل کریں، ان کو ریپلیس کریں. تو 50 سال پرانی ہے، اس سے کچھ عوام کو ریلیف کو 100-200 میگا واٹ شاید اس سے بچ جائے ان کے پاس. دے آر ناٹ انویسٹنگ منی انٹو دس. یہ پیورلی بیسس پہ آئے ہیں کہ وی ہیو کم، اگر ہمیں پروفٹ ہوگا تو ہم انویسٹ کریں گے اور اگر پروفٹ نہیں ہوگا تو وی آر ناٹ گوئنگ ٹو انویسٹ اے پینی انٹو اٹ. یہ ایک رویہ ہے جو اس کو میرا خیال ہے گورنمنٹ کو شوڈ انٹروین. اس سے تو پھر بہتر حالات وہ تھے جب یہ نیشنلائز نہیں تھی. جب نیشنلائز تھی اس سے لوگوں کی سوچ اب اس طرف جا رہی ہے کہ ایز اے کمپنی یہ آئی ہے، کوئی ریلیف نہیں مل رہا، حالات جو ہے بدتر ہو رہے ہیں، ابتر ہو رہے ہیں. اور لوگ اب یہ دیکھیے، آپ نے صحیح فرمایا کہ مئی میں اور حالات بدتر ہوں گے. شارٹ فال آپ دیکھیے کہاں جائے. ابھی تو اب 3000 فرما رہی ہیں. میرا خیال ہے تو شارٹ فال جو ہے پورے ملک کو 4000 پہ جائے گا. صحیح. اور کراچی کو پھر بجلی واردہ تو نہیں دے گا، وہ اپنے آپ پوری کریں گے یا ان کو دے گا. صحیح. یہاں پہ ابھی ہم نے یہ بھی سنا تھا رینٹل پاور پلانٹ کا، اس کا کیا ہوا؟ اس پہ بھی ہم نے ایک بڑے پروگرامز کیے. رینٹل پاور پلانٹ کہا جا رہا تھا دسمبر سے کام شروع ہو جائے گا اور یہ کیا ہوا اس کا؟ ویسے کچھ بھی نہیں ہوا. اس میں یہ ہے کہ ہم بھی سن رہے ہیں کہ دو شپس آ کے کراچی کے اوپر اینکر ہوئی ہوئی ہیں اور وی ہیڈ ٹاک. آپ کو میں ایک چیز کلیریفائی کر دوں، وہ جو رینٹل پاورز شپس یہاں آئی ہیں اینکر، دے آر ناٹ مینٹ فار کراچی. ان کا تعلق جو ہے وہ آپ کنٹری سے بجلی یہاں سے لے جائیں گے، وہاں یوٹیلائز ہوگی. کیونکہ کے ایس سی کا موقف یہ ہے کہ یہ اتنی مہنگی بجلی ہے اور وہ ان کے ریٹس پہ یہ خرید نہیں سکتے. صحیح. اور میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ یہ پبلک یوٹیلٹی کمپنی ہے، ان کی سوچ قطعاً اس طرف نہیں ہے کہ بھئی لوگوں کو ریلیف کس طرح دینا ہے. ان کو تو صرف پروفٹنگ ہے. اگر ان کا دے میک پروفٹ دے وڈ کم ود دی انویسٹمنٹ، یا خریدیں گے نہیں تو نہیں خریدیں گے. تو وہ جو رینٹلز آئے تھے وہ ایز اٹ از کھڑے ہیں. ٹو آور نالج 132 میگا واٹ کی ہے شاید، اور ایک کوئی 180 میگا واٹ کا پلانٹ ہے. بوتھ آر آئیڈلنگ، ابھی تک انڈکٹ نہیں کی بجلی. جلیل صاحب یہاں پہ ہمارے ساتھ کالر ہیں، کال لے لیتے ہیں پھر بات کرتے ہیں آپ سے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی جمال صاحب. جمال بول رہا ہوں جی. بہت شکریہ، بہت ہی اچھے سبجیکٹس لاتی ہیں، بڑے پرو نیشنل، پرو نیشن، پرو پاکستان. اصل میں جو پرابلم ہے جو میں سمجھتا ہوں بنیادی طور پہ وہ یہ ہے کہ یہ جو پرائیویٹائزیشن پروسیس تھا اور سیلنگ یور ایسٹس ٹو فارنرز، یہ سب سے بڑا گریوس بلنڈر بھی نہیں تھی، کرائم تھا. شوکت عزیز نے کیا. یہاں کے اگر لوگ ہوں تو ان کو کوئی احساس پاکستان کا ہوتا. یہ فارنرز ہیں، ان کا تو پیسہ بنانا، یہ بنیا بھی نہیں ہے، یہ وہ پرانے شائلاکس ہیں، پیسہ بنانے آئے ہوئے ہیں. جیسے ابھی فرما رہے تھے آپ کے بڑے ریسپیکٹیبل گیسٹ، کوئی پیسہ نہیں لگایا جو ان کا مقصد تھا انویسٹ کرنا. تو یہ بنیادی بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے جب مشرف، یہ اس وقت 20,000 میگا واٹ کی کیپیسٹی ہے، 10,000 آپ بنا رہے ہیں، یعنی 10,000 کا شارٹ فال ہے. اور آپ کے 3-4 سال پہلے یہ 16,000 پہ شارٹ فال ہوتا تھا کہ آپ کو مزید
3000 चाहिए। यू आर अंडर कैपेसिटी सारा पाकिस्तान है, ना इंडस्ट्रियां चल रही है, ना एग्रीकल्चर। इट्स अ हॉरिबल सिचुएशन। और आपके जो उस वक्त के कोलिशन पार्टनर्स थे कराची के MQM, उस वक्त वो कुंडा भी नहीं बंद करवा सके, ना 1 मेगावाट मुशर्रफ से पैदा करवा सके। ये सब की क्रिमिनल नेग्लिजेंस है। और आज भी ये कोलिशन पार्टनर, ये अनदर क्राइम है टू द नेशन कि आपके कोलिशन पार्टनर वो बिल्कुल सो जाते हैं नेशनल इश्यूज पे और अपनी जो मफाद परस्ती है, मुनाफकत की सियासत में मुल्क का बेड़ा गर्क करते हैं। ये बुनियादी बातें। और इसके अलावा कालाबाग डैम नहीं बनाया, ये तीनों पार्टियां MQM, ANP, पीपल पार्टी, ये 20 साल 30 साल से मुखालफत कर रहे हैं ऑयल लॉबी कमीशंस की खातर। और उसके बाद रेंटल यूनिट अभी भी लगाने के लिए इन्होंने सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया, सर्कुलर डट क्रिएट करवाया गया। और उसका नतीजा देखिए कि लोड शेडिंग 14 घंटे की। जी बिल्कुल और जमाल उसके साहब, बाद महंगाई और इंडस्ट्रियां बंद हो रही हैं, एग्रीकल्चर का क्या। बहुत शुक्रिया जमाल साहब ने कॉल की और हकीकत वाली बातें आपने भी की। शेख साहब यहाँ पे मजीद आपसे बात करूंगी, लेकिन यहाँ पे वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर वापस आते हैं। आप देखते रहिए बिजनेस प्लस।